सदर मुमलिकत की आम इंतखाबात 6 नवंबर को कराने की तजवीज़। आरिफ अलवी का चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के नाम खत लिखा। आइन के तहत सदर का इख्तियार है कि आम इंतखाबात की तारीख 90 रोज के अंदर मुकर्रर करे। इलेक्शन कमीशन आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात के इनाकाद के लिए इक़दामात की पाबंदी करे। विफाक को मजबूत बनाने, सूबों के दरमियान इत्तेहाद और गैर ज़रूरी अखराजात से बचने के लिए कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के आम इंतखाबात एक ही दिन कराए जाने पर इत्तफाक है। इलेक्शन कमीशन एक दिन इंतखाबात के लिए आला अदलिया से रहनुमाई हासिल करे। उधर सदर के खत के बाद इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास कल तलब। इजलास में सदर के खत का जायजा लिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन की लीगल टीम ब्रीफिंग और कानूनी माहिरीन राय देंगे। सदर मुमलिकत का मैंडेट नहीं कि ऐसी कोई हिदायत इलेक्शन कमीशन को दें। माहिर कानून का आरिफ अलवी की तजवीज़ पर रद्द-ए-अमल। अशतर उसाफ कहते हैं सदर के पास तरीक़ाकार और मैकेनिज्म नहीं कि इलेक्शन का इनेकाद कर सके। इलेक्शन की तारीख से मुतालिक तजवीज़ देना और बात और ऐलान करना और बात है। कन्फ्यूजन को खत्म करने के लिए स्टेक होल्डर से मुशावरत होनी चाहिए। इरफान कादिर बोले, सदर पाकिस्तान का रोल ही नहीं है कि वो इलेक्शन की तारीख दें। सदर ने पहले भी काफी गलत इकदाम उठाए। एडवोकेट हाफिज एहसानुल्लाह ने कहा कि इस खत का जवाब भी वैसे ही आएगा जो इलेक्शन कमीशन ने पहले दिया था। एक जमात जो है वो खुद तो इलेक्शन डेट ऐलान कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि फरवरी में इलेक्शन है। मुझे नहीं पता कि इलेक्शंस, आपको नहीं पता कि इलेक्शंस कब है, इलेक्शन कमिश्नर साहब को नहीं पता कि इलेक्शंस कब है, मगर उस जमात को पहले से पता है कि इलेक्शन डेट क्या है। तो मैं फिर अगर लेवल प्लेइंग फील्ड का बात ना करूं तो क्या करूं। इलेक्शन कमीशन को भी नहीं पता इंतखाबात कब होंगे। सिर्फ एक जमात को पता है कि इंतखाबात फरवरी में होंगे। उस जमात को कैसे पता है? बिलावल भुट्टो की नाम लिए बगैर नून लीग पर कड़ी तनकीद। एक बार फिर बर वक्त इंतखाबात का मुतालबा कर दिया। कहा, हमने कभी अवाम से मुंह नहीं छुपाया। इलेक्शन का इरादा किया है तो तारीख ही बता दें। मैं लेवल प्लेइंग फील्ड की बात क्यों ना करूं? पीपल्स पार्टी अपनी पार्टी की जवाबदेह है। पीडीएम में जो जमातें शामिल हैं वो खुद जवाबदेह हैं। हमारा मौक़िफ़ है कि सबको साथ लेकर चलना होगा। इंतखाबात से मुतालिक फैसला पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी करेगी। इंतखाबात की तारीख का ऐलान करना इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। मुल्क भर में कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात एक ही दिन होने चाहिए। वजारत कानून का एलामिया निगरान विफाकी वज़ीर कानून की ज़ेर सदारत चारों वज़राए कानून का अहम इजलास। आइंदा आम इंतखाबात से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आज़ादाना, मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात को यकीनी बनाने के हुकूमती अज़्म को उजागर किया गया। एलामिया में कहा कि एक ही दिन इंतखाबात से गैर जरूरी माली बोझ भी नहीं पड़ेगा। रियासत के तमाम इदारों की जिम्मेदारी है कि वो इलेक्शन कमीशन की खुद मुख्तारी और हल्का बंदियों की हदबंदी और इंतखाबी शेड्यूल के तायुन में उसके इख्तियार का एहतराम करें। सदर के पास इलेक्शन की तारीख देने का आईनी इख्तियार मौजूद है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का जेल से सदर के नाम पैगाम। वकील अबूजर सलमान ने चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, चेयरमैन पीटीआई परेशान नहीं, वो पुरुमीद हैं कि इलेक्शन होंगे और कानून की बालादस्ती होगी। सदर के नाम पैगाम में चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने कहा कि सदर 90 दिन में इंतखाबात की तारीख दें। सदर के इख्तियारात से मुताल्लिक आइन वाज़ेह है। आइंदा इंतखाबात में पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद नहीं होगा। पीपी से महदूद सतह की सीट एडजस्टमेंट हो सकती है, ताहम उसके इम्कानात भी कम है। इंतखाबात के बाद इत्तेहाद करने या ना करने का फैसला करेंगे। पीपल्स पार्टी की नून लीग पर तनकीद उन्हें सूट करती है, जिसका उन्हें हक है। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं, तहरीक इंसाफ सियासी जमात है, उसे सियासत का हक मिलना चाहिए, मगर पीटीआई के लोग 9 मई के जिम्मेदारों से खुद को अलग करें। राना सना ने मजीद कहा कि कायद नून लीग 21 अक्टूबर को वतन वापस आ रहे हैं। नवाज शरीफ का वतन वापसी पर शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। पीपल्स पार्टी के पंजाब में डेरे और नून लीग सिंध का मोर्चा संभालने को तैयार। मरियम नवाज के सिंध में पार्टी को फाल करने के लिए रहनुमाओं से राबते। साबिक डीजी FIA बशीर मेमन को सिंध में अहम जिम्मेदारियां देने का फैसला। तहरीक इंसाफ के साबिक अरकान असम्बली के भी नून लीग से राबते।
مریم نواز سندھ کے دورے کے دوران MQM GDA رہنماؤں سے رابطے کریں گی. سندھ میں پیپلز پارٹی مخالف اتحاد کی راہ ہموار کی جائے گی. سائفر گمشدگی کیس میں چیئرمین تحریک انصاف کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع. خصوصی عدالت کے جج کی FIA کو 26 ستمبر کو چالان جمع کرانے کی ہدایت. PTI کے وکیل سلمان صفدر نے پروسیکیوشن پہ الزامات عائد کر دیے. کہا پروسیکیوشن ضمانت کی درخواست پر عدالت کی معاونت نہیں کر رہی. چیئرمین PTI کو جیل میں رکھنے کا کوئی جواز نہیں بنتا. چیئرمین PTI پر 150 مقدمات ہیں اور ہمیں ایک ہفتے بعد 1 گھنٹے کا وقت دیا جاتا ہے. چیئرمین PTI نے جیل میں ماحول کو تسلی بخش قرار دیا. سماعت جیل میں کرنے کی کوئی شکایت نہیں کی. سیکیورٹی کے لحاظ سے بھی خود کو محفوظ قرار دیا. چیئرمین PTI کے استدعاء پر بشرا بی بی سے ملاقات کا وقت بڑھا دیا گیا. خصوصی عدالت کے جج ابوالحسنات محمد ذوالقرنین نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا. ملک ایک آئینی، معاشی اور سیاسی بحران سے دوچار ہے. اس کا واحد راستہ انتخابات ہیں، شفاف انتخابات ہیں اور ملک کو ڈگر پہ ڈالنا ہے. ہمیں اپنی ذاتی انا سے بالاتر ہو کر پاکستان کا سوچنا ہوگا. پاکستان اس وقت مشکل میں ہے اور ہمیں سب کو اپنے موقف پر، اپنی حکمت عملی پر نظر ثانی کرنی ہوگی کہ پاکستان کے مفادات کو ٹھیس نہ پہنچے. میں نے کبھی ملک سے غداری نہیں کی. جہاں قید ہوں چند قدم دور پھانسی گھاٹ ہے. اعتماد سے کہتا ہوں ملک کا وفادار ہوں. اگر ملک سے غداری کی ہے تو پھانسی گھاٹ پر لٹکا دیا جائے، قبول کروں گا. شاہ محمود قریشی کی عدالت پیشی پر میڈیا سے غیر رسمی گفتگو. کہا میں نے پاکستان کے مفادات کو ترجیح دی. ملک معاشی اور آئینی بحران کا شکار ہے جس کا حل شفاف انتخابات ہیں. ذاتی انا سے بالاتر ہو کر سوچنا ہوگا. سب اپنے رویوں پر نظر ثانی کریں. تحریک انصاف کے چیئرمین ایک ہی تھے اور ایک ہیں، اس میں کوئی ابہام نہیں. سائفر گمشدگی کیس میں خصوصی عدالت نے شاہ محمود کے جوڈیشل ریمانڈ میں 26 ستمبر تک توسیع کر دی. نیشنل کرائم ایجنسی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اہم پیش رفت. سابق وفاقی وزیر شیری مزاری نیب راولپنڈی کے سامنے پیش. آدھے گھنٹے تک پوچھ گچھ کی گئی. کابینہ اجلاس میں کون کون شریک تھا، کس نے کیا رائے دی. نیب کے شیری مزاری سے سوالات. سابق وزیر کو 10 سوالوں سے زائد پر مشتمل سوال نامہ بھی دے دیا گیا. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے چیف جسٹس ہاؤس خالی کر دیا. جسٹس عمر عطا بندیال ریٹائرڈ ججز کے لیے مختص گھر منتقل ہو گئے. نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنی حلف برداری سے قبل چیف جسٹس ہاؤس منتقل ہو جائیں گے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال 16 ستمبر کو اپنے عہدے سے سبکدوش ہو جائیں گے. ادھر اسلام آباد پولیس نے نامزد چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو قانون کے مطابق سیکیورٹی فراہم کر دی. ترجمان نے کہا کہ نامزد چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ سیکیورٹی ضابطہ کار کے مطابق چیف سیکیورٹی آفیسر بھی مقرر کر دیا گیا. پاکستان کرکٹ ٹیم کو بڑا دھچکا. فاسٹ بالر نسیم شاہ ایشیا کپ سے باہر. زمان خان کو قومی اسکواڈ میں شامل کر لیا گیا. نسیم شاہ بھارت کے خلاف میچ کے دوران انجری کا شکار ہوئے تھے. فاسٹ بالر حارث رؤف کی رپورٹ کلیئر. کپتان کھلانے کا رسک لینے کو تیار نہیں. بابر اعظم کو پلینگ 11 کا انتخاب کرنے میں مشکلات کا سامنا. اسامہ میر کی بھی ٹیم میں شمولیت متوقع.